MCM यूनिवर्सिटी के तमाम स्टूडेंट्स और मुबारक यूनिवर्सिटी के साथ खिदमत करने वाले भाइयों बहनों को सलाम। आज एक बड़ा ख़ूबसूरत टॉपिक है जो मुझे किसी के इसरार पर इजहार के लिए किया गया है। वो है एंटीबायोटिक दवाई। ये वो दवाई होती है जो क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाती है। अगर वाइट सेल कमज़ोर हो जाएं तो ये मददगार होती है ताकि बैक्टीरिया के ख़िलाफ़ हो, बॉडी तैयार हो जाए कि बैक्टीरिया के ख़िलाफ़ जंग हो सके, बीमारी से बचा जा सके। यूरोप में तो ज़्यादा लोग इससे अवॉइड करते हैं, इतने वो आदी नहीं कि एंटीबायोटिक दी जाए, लेकिन जब चारों तरफ से बात सर चढ़ जाए तो फिर ये देनी ही पड़ती है। तो जो 2 नंबर डॉक्टर हैं वो जब जी चाहे दे देते हैं, क्योंकि उनको पता नहीं होता कि दवाई का असर क्या है, इसका क्या नुकसान है, इसका क्या फ़ायदा है, क्योंकि वो रेडीमेड डॉक्टर होते हैं और उन्हें पता नहीं कि किस दवाई को हम किस तरह से किस दवाई के साथ मिलाकर देंगे। और वो काफ़ी सारी दवाइयाँ अपनी पुड़िया में डाल के दे देते हैं, कोई काले रंग की, कोई पीले रंग की, कोई नीले रंग की, कोई सफ़ेद। वो समझते हैं चलो कोई ना कोई बात तो लग जाएगी। और लोग जितने ज़रा सादी तबीयत के लोग हैं वो सब बड़ा खुश होकर उनके पास जाते हैं कि एक चक्कर लगा लो उनके पास तो बस शफा हो जाती है। बड़ी भीड़ होती है उनके पास, लेकिन वही लोग जो उनके पास जाते रहते हैं कुछ देर के बाद और कई बीमारियां अपने अंदर ले आते हैं, क्योंकि वो जो दवाइयां वो 2 नंबर डॉक्टर दे रहा है ना, उसने अंदर ही अंदर बड़ा कुछ बिगाड़ दिया। इसी तरह से आजकल सियासत का बड़ा दौर है। जो असली सियासतदान हैं वो बड़े ध्यान के साथ, ठंडी तबीयत के साथ सियासत पढ़ते हैं और दुनिया की सियासत को स्टडी करते हैं। बहुत सारी किताबों का अंबार उनके पास होता है, वो किताबों के कीड़े बन जाते हैं। फिर वो सोचते हैं कि कुछ सही तौर से अपने लोगों की रहनुमाई की जाए। और बहुत सारे लोटे हैं, वो बैठते किसी जगह पर हैं, खाते किसी और जगह से हैं और शोर किसी और जगह पे करते हैं, और उनके जो ताल्लुकात हैं वो किसी और जगह पे होते हैं। इसी तरह से 2 नंबर डॉक्टर, 2 नंबर सियासी लोटे और 2 नंबर पादरी, उनको मैं यही नाम दूंगा, लोटे पादरी। सेमिनरी वो करते हैं किसी जमात की और बैकग्राउंड होती है उनकी किसी और ख़ानदान से, और फिर बन जाते हैं वो कोई कुछ और किसी को पता नहीं चलता कि इसका स्टार्ट क्या था। और उनको आप देखेंगे कि कुछ जब मजमा लगता है ना तो वहाँ पर एक बच्चू मजूरा होता है, वो हर मजमे में पहुँचा होता है, और जो मदारी करने वाला वो कहता है कि बच्चू मजूरे नाचेगा, तो वो आ जाता, हाँ जी नाचूंगा। बच्चू मजूरे लड़ेगा, हाँ जी मैं लड़ांगा। तो वो इस तरह के लोटे और मजूरे और 2 नंबर डॉक्टर हैं जिन्होंने लोगों का नाश कर दिया है। ये रोना है किसी का जिसने मेरे सामने रोकर मुझे कहा कि बिशप साहब आप ये जवाब दें, ज़रा मुझे जवाब दें, किसी को ना जवाब दें, मुझे जवाब दें। मैंने कहा किस बात का? कहने लगा जी कुछ लोटे पादरी आजकल
बाइबल को तोड़ मरोड़ के बयान कर रहे हैं। जैसे सियासत उन सियासियों को नहीं आती तो वो वैसे ही पीछे पीछे भाग रहे होते हैं। या फिल्मों में हीरो के साथ या हीरोइन के साथ जो नाचने वाली होती हैं, आहो नहीं आहो करने वाली, आजकल इस तरह के वो पादरी का बैग उठा लिया और किसी की गाड़ी धो दी और किसी की गाड़ी के शीशे पर थोड़ा सा कपड़ा मार दिया, तो फिर अपने साथ पास्टर लिख लेते हैं। फिर इस पे सब्र नहीं करते, वो फिर अपने साथ पादरी लिखते हैं, पास्टर लिखते हैं, एवेंजलिस्ट लिखते हैं। फिर कुछ दिनों के बाद खुद ब खुद ही डॉक्टर लिख बैठते हैं और फिर खुद ब खुद ही कोई ना कोई बड़े बड़े ओहदे लगाते जाते हैं, अलामा भी लिख लेते हैं। तो पता नहीं होता उनको कि बाइबल आम किताब नहीं है, इसका वे ऑफ स्टडी कम्प्लीटली डिफरेंट है। ये ऐसे है जैसे स्विच बोर्ड की बात है कि आप सिर्फ एक स्विच को ऑफ और ऑन करते हो, आपको नहीं पता कि स्विच बोर्ड के अंदर कितनी तारें हैं, ये किस ग्रिड स्टेशन से आ रही हैं, ये किस बिजली घर से आ रही हैं, उस बिजली घर का किस सूबे के साथ ताल्लुक़ है, उस सूबे का के वो सूबा जो है वो किस तरह की बिजली प्रोड्यूस कर रहा है, कौन सा डैम है वहाँ पर ना, ये नहीं पता। सिर्फ उनको पता है स्विच ऑफ ऑन करने का। बाइबल की एक आयत वो पता नहीं किस किस तरफ खींच के ले जाते हैं। बाइबल का पढ़ना, मकाशफा की किताब में पहले बाब में लिखा है, बाइबल का पढ़ना, सुनना और अमल करना ये इंसान के लिए बरकत का बायस है, ये एक मुबारकबादी है। जिस तरह से खुदा ने इब्राहिम को कहा कि जिन पर तू बरकत करेगा मैं उनको बरकत दूंगा, और जो कोई तुझ पर लानत करेगा मैं उस पर लानत करूंगा। अब पता तो है नहीं, तो यकूब के ख़त में दूसरे बाब में लिखा है, ज़्यादा उस्ताद ना बने क्योंकि उस्ताद ज़्यादा सज़ा पाएंगे। अब उस भाई ने मुझे कहा, एक वीडियो भी दिखाई, अब नाम नहीं लूँगा, वो चोर की दाढ़ी में तिनका, खुद ही पता चल जाएगा किसकी बात हो रही है, लोग जानते हैं। पर ऐसे कुगू लोग हैं कि जब वो इबादत में बैठे होते हैं मुंह उठा के बैठे रहते हैं, सुनते रहते हैं कि जैसे मलंग होते हैं कि तुम खुद नहीं बाइबल पढ़ते। वो जो मैं सुन रहा था उस वीडियो में कोई बंदा कह रहा है कि जी अगर कोई ये आयत बाइबल में से निकाल ले तो मुझसे 1 लाख रुपया ले जाए। अब आगे बड़ी भीड़ बैठी हुई है, इतने कुगू लोग हैं, पता नहीं वो क्रिश्चियन है कि नहीं या कौन है, कि तुम्हें अभी तक पता ही नहीं कि बाइबल में लिखा है कि नहीं। किसी ने जवाब नहीं दिया। इतने हवाले हैं बाइबल में, और उसको बंदा उसी टाइम खड़े हो जाते, अगर बाइबल को जानने वाले हैं तो कहते ले आओ जी निकालो 1 लाख। तुम तो खुद चंदे से रोते फिरते हो, लोगों से चंदा मांगते हो, तुम्हारे कौन से बाप की फैक्ट्री है। चंदों के साथ तो तुम लेते हो, कभी गोरों से चंदा, कभी कालों से चंदा, कभी हुकूमत से चंदा, कभी सियासतदानों से चंदा। ये तुम्हारी औकात है, और कह रहे हो कि मैं लाख दे दूंगा एक एक सवाल पे। ओ भाई, तुम्हारी तो जितनी बातें हैं उस पे कितने लाख दोगे? तुम्हें तो बाइबल का पता ही नहीं है, तुम तो बस चीखना चलाना जानते हो। तुम्हें शर्म भी नहीं आती कि बाइबल के बारे में लोगों के दिमाग में उल्टी सीधी बातें डाल रहे हो और साबित कर रहे हो कि बाइबल झूठी है, साबित कर रहे हो कि वादे झूठे हैं, साबित कर रहे हो कि खुदा झूठा है, साबित कर रहे हो कि उसके अंबिया कराम झूठे हैं, साबित कर रहे हो कि उसकी कौम झूठी है। जाओ जाके मुंह धो जाके, कहाँ से आ गए हो तुम? तुम्हें शर्म भी नहीं आती कि तुम इस तरह से बाइबल की इंसल्ट कर रहे हो? जाके पहले बाइबल पढ़ना सीखो। चले हैं आजकल जगह जगह पर कोई बाइबल स्कूल बना के बैठा है, कोई सेमिनरी बना के बैठा है। और भाई बाइबल पढ़ो, बाइबल सेमिनरीज बनाना बुरी बात नहीं, बाइबल स्कूल बनाना बुरी बात नहीं। बुरी बात है लोगों के दिमागों में गलत तालीम डालना। अगर आगे हम जाएं तो ज़बूर की किताब आप पढ़ें, ज़बूर 105 उसकी 7वीं से 10वीं आयत तक, तो खुदा के अहकाम अबदी हैं जो खुदा ने इब्राहिम के साथ वादे किए
وہ ابدی ہیں، جو اپنی طرف سے سناتے ہیں ان کا پیٹ ان کا خدا ہے، فلپیوں کے خط میں لکھا ہے۔ اور تموتھیوس کو پالوس کہہ رہا ہے کہ ان کو ملامت کر، چوتھے باب میں، اور نصیحت کر، اور کلام کے تمام عمل میں آمیزش نہ کی جائے، کوئی بھی آمیزش نہ کرے۔ پالوس اپنے بڑے دعوے کے ساتھ کہتا ہے، دوسرا خط کرنتھیوں چوتھے باب میں اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، ہم خدا کے کلام میں آمیزش نہیں کرتے، کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں۔ جن کے پاس پیسے ہیں، جنہوں نے چندے اکٹھے کیے ہیں، جو نوالا مانگتے ہیں، وہ ایک نوالا ہی دے دو، ایک بوٹی ہی دے دو، تھوڑے سے ہی کچھ دے دو، اور کر کے بوٹی چندہ اکٹھا کر کے پھر لوگوں کو کہتے ہیں ہم تو ایک سوال کا لاکھ مجھ سے لیتے جائے ہو۔ بھئی پہلے تو یہ ثابت کرو نا کہ تمہاری کون سی شوگر مل ہے، کون سی تم نے لومیں لگائی ہوئی ہیں، کون سی تمہاری پراپرٹی ہے، کون سے تم مربوں کے مالک ہو۔ چندوں پہ پڑھ رہے ہو اور دعوے کرتے ہو لاکھوں کے، خدا کے کلام میں آمیزش نہیں کرتے۔ پالوس کہتا ہے، خدا کہتا ہے میرا غضب ایسے چرواہوں پر بھڑکے گا اور میں پیشواؤں کو سزا دوں گا۔ زکریا 10ویں باب میں پڑھ لیں۔ اور یسایہ 56 باب میں لکھا ہے، اس کے نگہبان اندھے ہیں، وہ سب جاہل ہیں، وہ گنگے کتے ہیں، وہ لالچی کتے ہیں، اور وہ نادان چرواہے ہیں۔ خدا گلہ کر رہا ہے۔ اور یرمیہ کی کتاب اس کے 23ویں باب میں لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ ان چرواہوں پر افسوس جو میری چراگاہ کی بھیڑوں کو ہلاک اور پرگندہ کرتے ہیں، غلط تعلیم دے دے کر پرگندہ کرتے ہیں۔ زبور 23 میں لکھا ہے، خداوند میرا چپان ہے۔ یہ کلیسیا خدا کی بھیڑیں ہیں، اور جو پاسٹر صاحبان ہیں وہ خدا نے ان کو چرواہے مقرر کیا ہے، پاسبان مقرر کیا ہے۔ اگر پاسبانوں کی یہ حالت ہے اور ڈوب مرنے کا مقام ہے، کبھی کچھ بونگی مار دیتے ہو، دوسرے دن کچھ، تیسرے دن کچھ بونگی مار دیتے ہو۔ پہلے تو بائبل پڑھنا تو سیکھو، بائبل سٹڈی کرنا تو سیکھو۔ جنم تمہارا کس جماعت میں ہوا، گئے تم کس جماعت میں، سٹڈی تم نے کس جماعت کے کی، سکھا تم کیا رہے ہو؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ چلاک سانپ تھا اور اس میں سانپ آ گیا، اور وہی سانپ جو ہے اسی سانپ میں ابلیس آ کے بیٹھ گیا۔ ایک پہلے ہی وہ چلاک سانپ تھا، پھر اسی سانپ میں ابلیس آ کے بیٹھ گیا۔ ایک پہلے ہی بندہ بڑا ہوشیار، چلاک، بڑا مداری ہو، اور بعد میں اسی میں ہی ابلیس نے اپنی جگہ بنا لی ہو۔ یہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند میرا چپان ہے۔ جو چپان ہیں، جو چرواہے ہیں، وہ پھونک پھونک کر قدم رکھتے ہیں کہ کلام میں آمیزش نہ ہو جائے۔ وہ گلا پھاڑتے ہیں، صاف طور پہ یسایہ کی کتاب میں لکھا ہے، گلا پھاڑ اور دریغ نہ کر، اور میرے لوگوں کی بدکاری ان پر ظاہر کر دے۔ اور یہ لوگوں کی بدکاری ظاہر کرنی ہے، یہ خدا پر الزام ہے۔ خدا نے کب کہا جی کہ کوئی ابراہیم کو برکت دے گا؟ تو میں اس کو کب کہا گیا ہے کہ بائبل میں اس کو برکت کی برکت ملے گی؟ یوحنا میں 10ویں باب میں لکھا ہے، اچھا چرواہا میں ہوں۔ اچھا چرواہا اپنی بھیڑوں کے لیے اپنی جان دیتا ہے۔ وہ لاکھ انعام نہیں دیتا، وہ جان دیتا ہے۔ راتوں رات بیٹھ کے بائبل سٹڈی کرتا ہے، تھیالوجی کو سمجھتا ہے۔ تھیالوجی کا مطلب ہے تھایو کا علم، خدا کا علم۔ جو کہ خدا کے علم کو سمجھتا ہے وہی خدا کے کلام کی باتیں کرتا ہے۔ ندان چرواہے مزدور ایسے مزدور ہیں کہ جو بھیڑیے کو آتے دیکھ کر بھاگ جاتے ہیں۔ 10ویں باب کی 12ویں آیت میں، یوحنا 10واں باب 12ویں آیت۔ اب اپنا تجزیہ، اپنا موازنہ خود کرتے جائیں۔ بھیڑیے کو آتے دیکھ کر بھاگ جاتے ہیں۔ یرمیہ کی کتاب اس کے 50ویں باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، میرے لوگ بھٹکی ہوئی بھیڑوں کی مانند ہیں، ان کے چرواہے ہیں جو ان کو گمراہ کر دیا۔
چرواہوں نے ان کو گمراہ کر دیا ہے۔ نہ صرف وہ گمراہ کر رہے ہیں بلکہ گمراہی کی تعلیم پھیلا رہے ہیں۔ اسی لیے لکھا ہے کہ سچائی سے واقف ہو تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ پیدائش کی کتاب 12ویں باب کی پہلی آیت سے تیسری تک پڑھیں۔ خدا ابراہیم سے بات کرتا ہے کہ میں تیرا نام بڑھاؤں گا، تو برکت کا باعث ہوگا، ڈبل برکت دوں گا۔ جو تجھے مبارک کہے میں اس کو برکت دوں گا۔ زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلے سے برکت پائیں گے۔ زمین کے سب قبیلے، تیرا خاندان نہیں، قبیلے۔ پیدائش 26واں باب اس کی 24ویں آیت، اسحاق کے ساتھ خدا وعدہ کرتا ہے میں تجھے بڑھاؤں گا۔ غیر قوم کا بندہ ہے ابی ملک، وہ اسحاق کو مبارک کہتا ہے۔ پیدائش 26ویں باب کی 29ویں آیت۔ خدا یعقوب سے بات کرتا ہے۔ پیدائش 28ویں باب میں ابراہیم کا وعدہ یعقوب کو دیا جا رہا ہے، تجھے لوگ مبارک کہیں گے، قبیلے اور تیری نسل کے وسیلے لوگ برکت پائیں گے۔ اور پائی، لابن غیر قوم کا تھا اور اس کے ماموں لابن نے یعقوب کے وسیلہ سے برکت پائی۔ اسحاق کی برکت یعقوب پہ ہے۔ پیدائش 27واں باب اس کی 29ویں آیت پڑھیں۔ قومیں تیری خدمت کریں، قبیلے تیرے سامنے جھکیں، تو اپنے بھائیوں کا سردار ہو، تیری ماں کے بیٹے تیرے آگے جھکیں۔ جو تجھ پر لعنت کرے وہ خود لعنتی ہو، اور جو تجھے برکت دے وہ برکت پائے۔ یہ حوالے کہاں پہ ہیں؟ یہ مداری، یہ لوٹے پادری، جھوٹے سیاسی یہ نہیں پڑھتے۔ ان کو یہ پتہ ہے ہم نے کسی کالے سے کافی پیسہ لیا ہوا ہے، ہم نے کسی گورے سے کافی پیسہ اکٹھا کیا ہے، ہم نے لوگوں کو کافی چکر دیا ہوا ہے۔ اب ہم اس طرح سے اپنی بات دکھائیں گے کہ ہم چرواہے نہیں ہیں، ہم مزدور ہیں، ہم نے کسی سے پیسے پکڑے ہوئے ہیں۔ گنتی کی کتاب دیکھیے 22واں باب اس کی 32ویں آیت۔ بلام کی گدی، اب بلام نے کسی سے پیسے پکڑے ہوئے ہیں، کوئی اور ہے جو بلام کو چلا رہا ہے، اور بلام گدی کو چلا رہا ہے، اور گدی کو خدا نظر آ رہا ہے، گدی کو فرشتہ نظر آ رہا ہے، اور خدا بلام کے ساتھ بات کرتا ہے کہ بلام تو کیسی باتیں کرتا ہے، تو میرے لوگوں پر کس طرح سے لعنت کر سکتا ہے۔ اب جو میں کہوں گا وہی تو بولے گا، میں تیرے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا، تو ان کو برکت دے گا۔ اور آخر کار بلام نے بلک کو کہہ دیا کہ بلک سن لے، خدا جس قوم کو برکت دے رہا ہے میں اس پر لعنت نہیں کر سکتا۔ گنتی 24واں باب 9ویں آیت پڑھ لیں۔ جو تجھے برکت دے وہ مبارک، اور جو تجھ پر لعنت کرے وہ ملعون ہو۔ یہ مسیح کی پیشن گوئی ایک طرح سے بلام نے کی ہے۔ گنتی 24 باب کی 19ویں آیت میں یعقوب کی نسل سے وہ فرمان روا اٹھے گا۔ اب آ رہی ہے وہ بات، غیر اقوام گواہی دے رہے ہیں ابراہیم کی نسل سے قومیں برکت پائیں گی۔ قوموں کو برکت دینے والا یسوع ناصری ہے، اور یہ ابراہیم کی نسل سے ہے، یہ یعقوب کی نسل سے ہے، یہ اسحاق کی نسل ہے، یہ داؤد کی نسل ہے، اسی لیے تو ابن داؤد ہے۔ پوری دنیا کے لیے نجات کا باب کھل جاتا ہے۔ یسایہ کی کتاب اس کے 61 باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس نے مجھے مسح کیا ہے کہ قیدیوں کو رہائی دوں۔ لوکا کی انجیل 4 باب اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے، اس نے مسح کیا کہ قیدیوں کو رہائی دوں۔ اور میرے دوستو، خدا کا خوف کھاؤ، یہ خدا کا کلام ہے، یہ زندہ خدا ہے، غیور خدا ہے، مہیب خدا ہے، قادر مطلق خدا ہے۔ اپنی دھونس خدا کے کلام پہ یا خدا کے لوگوں پر نہ جماؤ۔ چرواہا وہ ہے، آپ مزدور ہو۔ لوٹے پادری بہت لوگوں کا نقصان کرتے ہیں۔ لوٹا چلا جائے سیاست میں تو سیاست خراب، لوٹا چلا جائے چرچوں میں چرچ خراب، لوٹا چلا جائے پادری عوام میں تو عوام خراب، کیونکہ غلط تعلیم